अस्सलामु अलैकुम, मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, जिस तरह कल नहीं परसों अफसर मैसूरी स्टूडियो, अफसर मैसूरी दफ्तर का जो है इफ्तिताह हुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल से बहुत सारे लोगों ने हमारे उस वीडियो पर जो है मुबारकबाद पेश की है। हम सबका जो है अपने दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं 1,27,000 से जायद, सब लोगों को जो है मैं अपनी दिल की गहराइयों से उनका शुक्रिया अदा करता हूं। उन्होंने जो है मुझे मुबारकबाद पेश की। और आज हमारे यानी अफसर मैसूरी स्टूडियो पर जो है पहली रिकॉर्डिंग होने जा रही है। इस हमारे पहले रिकॉर्डिंग पर हमने दावत दी है कि मौलाना मोहम्मद मुताहिर जमील साहब, जो मदरसे मसीहुल उम्मत में आखिरी साल आलिमियत कोर्स कर रहे हैं, पिछले 4 सालों से मदीना मस्जिद में तरावी सुना रहे हैं। इस मर्तबा इंशाअल्लाह अपने मोहल्ले की मस्जिद अल बदर में तरावी तय पाई गई है। माशाअल्लाह, कारी साहब को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत अच्छे अंदाज में कुरान शरीफ पढ़ने का लहजा इनायत फरमाया है और साथ ही साथ नाते पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैदान में भी खूब अंदाज जो है इनको अता फरमाया है। लिहाजा हमारी इस स्टूडियो में पहली रिकॉर्डिंग खिरात और नाते पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए शुरू करने के लिए हम मौलाना से गुजारिश करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काफ हा या ऐन साद। ज़िक्र रहमति रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफ़िया। क़ाल रब्बि इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअलर रअसु शैबा वलम अकुन बिदुआइक रब्बि शक़िया। वइन्नी ख़िफ़्तुल मवालिय मिन वराई वकानत इम्रअती आक़िरन फ़हब ली मिन लदुनक वलिय्या यरिथुनी व यरिथु मिन आलि याक़ूब वजअल्हु रब्बि रज़िय्या। या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुक बिग़ुलामिन इस्मुहु यह्या लम नजअल लहु मिन क़ब्लु समिय्या। क़ाल रब्बि अन्ना यकूनु ली ग़ुलामुन वकानत इम्रअती आक़िरा वक़द बलग़्तु मिनल किबरि इतिय्या। क़ाल कज़ालिक क़ाल रब्बुक हुवा अलय्य हय्यिन वक़द ख़लक़्तुक मिन क़ब्लु वलम तक शैआ। क़ाल रब्बि इजअल ली आयह। क़ाल आयतुक अल्ला तुकल्लिमन नास सलास लयालिन सविय्या। फ़ख़रज अला क़ौमिही मिनल मिहराब
فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا صدق الله العظيم. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کا دل چاہتا ہے. وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کا دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کا جی چاہتا ہے. جہاد محبت کی آواز گونجی کہا حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی. جہاد محبت کی آواز گونجی کہا حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی. اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کا دل چاہتا ہے. اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کا دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کا دل چاہتا ہے. جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت جہاں دل لٹانے کا دل چاہتا ہے. وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت جہاں دل لٹانے کا دل چاہتا ہے. ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتائے وہ ٹکڑوں کا عالم. ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتائے وہ ٹکڑوں کا عالم. اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کا دل چاہتا ہے. اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا
کہ پھر ٹوٹ جانے کا دل چاہتا ہے، مدینے کے کانٹوں کو سینے لگا کر، مدینے کے ذروں کو سرما بنا کر، نگاہیں جھکائے نبی جی کو اپنے غم دل سنانے کا جی چاہتا ہے، نگاہیں جھکائے نبی جی کو اپنے غم دل سنانے کا دل چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی گھر بنانے کا دل چاہتا ہے، کوئی پوچھے جبریل سے چاہیے کیا، محبت میں ان کی یقیناً کہیں گے، انہی پائے اقدس پہ بوسے سجا کر، نبی کو جگانے کا دل چاہتا ہے، انہی پائے اقدس پہ بوسے سجا کر، نبی کو جگانے کا دل چاہتا ہے، وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کا دل چاہتا ہے، بہت ہی گنہگار شہزاد ہوں میں، مگر یہ وظیفے بڑے کام کے ہیں، بہت ہی گنہگار شہزاد ہوں میں، مگر یہ وظیفے بڑے کام کے ہیں، درود ان پہ پڑھ کر، سلام ان پہ پڑھ کر، خدا کو منانے کا دل چاہتا ہے، درود ان پہ پڑھ کر، سلام ان پہ پڑھ کر، خدا کو منانے کا دل چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی گھر بنانے کا دل چاہتا ہے۔